बात करो। अकीदा सबसे मेन है। नमाज तुम नफिल पढ़ रहे थे तो मैंने कहा कि अकीदे पर बात करो, नफिल से अरे बढ़ के भाई नहीं। लेकिन मेरी बात फिर सुनो, मुझे मेरी बात कंप्लीट हुई नहीं। हाँ मेरी बात इस तरह रात भर बात करोगे, जब किसी की बात कंप्लीट नहीं होगी तो क्या बोल रहा है वो समझ में नहीं आएगा। जब तुम दूसरे के बीच में बोलोगे, सुनोगे नहीं तो समझ में नहीं आएगा। तुमने सबसे शुरू हो रही है अभी से 2 मिनट तुम बोलोगे, कोई भी गलत अल्फाज, कोई भी बेकार लफ्ज नहीं आनी चाहिए। हाँ ना ओके थैंक यू कुछ नहीं आनी चाहिए। सिर्फ अपनी बात रखोगे, चुप हो जाओगे, मैं भी अपनी बात रखूंगा, चुप हो जाऊंगा। जो टॉपिक है टॉपिक छोड़ के इधर उधर जाना नहीं। हम दोनों बात हो रहे हैं ईमान अकीदे के मामले में। तुम्हारा कहना है कि तुम सही है और हम गलत है, और हमारा कहना है कि हम सही है भाई, मैंने कब तुम बोला गलत आप है। गलत है? मैंने कब बोला? तुम्हारा देवबंदियों का कहना है। जब तुम्हारा ऑटोमेटिक एक दूसरे का अपोजिट होता है ना दो चीज, तो अपोजिट चीजों में दोनों सही नहीं होते, एक सही होता है दूसरा गलत होता है। तुम जब तुम्हारा सही कहोगे ऑटोमेटिक हमारा गलत साबित हो जाएगा, और जब हमारा सही कहेंगे, हम हमारा सही साबित करेंगे, ऑटोमेटिक तुम्हारा गलत साबित हो जाएगा, तुम कहो या ना कहो। तो अब बात ये हो रही है तुम देवबंदी हो और तुम क्या हो तो बताओ। मैं बरेली भी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें ओहो, इतना फख्र है आपको? बिल्कुल लकब कहाँ से? अल्हम्दुलिल्लाह, फख्र के काबिल हम ही है। मेरी बात सुनो ना, ये कहाँ से लकब मिला है? ये बताओ जरा मुझे, इसकी इसकी सनद दो मुझे। अच्छा बोलो कहाँ भाई। कहाँ कौन से साहबी से मिलती है? अच्छा मैं बोलो। अच्छा अच्छा देखो अच्छा मत करो, अच्छा अच्छा मत, जवाब दो मेरे को। 2 मिनट इसकी चुप सनद रहोगे, मुझे दो। जब चुप रहोगे तो जवाब दूंगा। बार बार एक सवाल दोबारा डबल दोहराना नहीं। एक बार में समझ में आ गया मुझे तुम बरेली भी कहाँ से तुमको आया लकब, वो मुझे पूछे, मैं 2 मिनट में जवाब दूंगा। जब भी कोई सवाल पूछोगे सिर्फ 2 मिनट देना है, और ओके अगर 2 मिनट में एक सवाल या 2 सवाल पूछ सकते हो, और तुमको चुप रहना है 2 मिनट। उसके बाद अगर जवाब सही सही नहीं हुआ तो अपने सही बारी में बोलना है। सही। मैं बोलना शुरू कर रहा हूँ कि जब बदअकीदा गुमराह देवबंदी वहाबी अहले हदीस कादियानी ये भारत की धरती पर अंग्रेज के दौर में पैदा होकर मुसलमानों को अलग अलग फिरके में बांटने लगे, बुजुर्गान दीन के रास्ते से हटाकर नए नए अकीदे गढ़े और गुस्ताखी किए किताबों में, तो उसके खिलाफ बरेली से एक आलिम दीन पैदा हुए जिन्होंने बातिल के खिलाफ, गुमराहों के खिलाफ आवाज उठाए। उनके साथ जो भी शामिल हो गए, बरेली के मौलाना के साथ शामिल होने वालों को बरेली भी कहा जाने लगा। असल हमारा मसलक अहले सुन्नत व जमात, जो 1400 साल से उलमा जो रास्ता लेकर आए थे, जो तरीका उलमा इकराम लेकर आए थे, ये जो इख्तिलाफ पैदा हुआ इससे पहले के उलमा भी, शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी, शाह वली उल्लाह मुहद्दिस देहलवी, मुजद्दिद अल्फसानी, सब हमारे बरेलवी अकीदे के ही थे। उन्हीं अकायद की तशरीहात आला हजरत ने किया है। हमने कोई नई चीज नहीं गढ़े, हमारी कोई नई पहचान नहीं है। सिर्फ नाम बरेली के उलमा से, बरेली के आलिम से लोग जुड़ने की वजह से बरेली भी कहा जाने लगा। अब बताओ अपनी बात। बैकग्राउंड में आवाज आ रही है, आवाज बंद करके बताओ अपनी बात। आ रही है, आपकी आवाज आ रही है, माशाल्लाह अच्छी आ रही है। नहीं कट कट आवाजें आ रही है, मशीन की आवाज आ रही है, वो सारी आवाजें तुम बंद करो। तुम्हारे वहां से आवाज आ रही है। अब घर पे आ गया ना तो आवाज तो आएगी ना अब। नहीं फिर भी आवाज कम करने की कोशिश करो ताकि आवाज हमको अच्छी तरह सुनाई दे तुम्हारी बातें। नहीं अच्छे माशाल्लाह, अच्छी तरतीब है आपकी। समझाओ, मुझे मजा आ गया, समझाओ। हाँ तो आप बताओ बरेली होने पर तुमको क्या एतराज है? एतराज मुझे ये है, ये किसका अकीदा है कि हुजूर हर वक्त हाजिर नाजिर रहते हैं? हर वक्त हाजिर नाजिर रहते हैं। ये किसका अकीदा है? ये तो हमारा अकीदा ऐसा नहीं है। अच्छा, हर वक्त हाजिर नाजिर रहते हैं नहीं है ना? हमारा अकीदा ऐसा नहीं है। हाजिर नाजिर का मफहूम तुम जानते नहीं हो। जानता ही हूँ ना भाई। क्या जानते हो हाजिर नाजिर के बारे में, क्या जानते हो? जैसे मैं यहाँ हाजिर हूँ हाँ और तुम वहाँ हाजिर हो। हाँ दूसरा क्या है तुम समझाओ ना। मैं ये बोलता हूँ, मैं यहाँ हाजिर हूँ तो हाजिर नाजिर यहाँ हूँ, तुम वहाँ हाजिर हो तो मैं वहाँ नहीं हूँ, आप यहाँ नहीं हो जी। अब आप बताओ क्या तो है? अल्लाह के नबी के बारे में, अल्लाह के नबी के बारे में हमारा ऐसा अकीदा तो नहीं है कि अल्लाह के नबी हर वक्त हर जगह हाजिर जिस्म के साथ हाजिर और नाजिर रहते हैं। हाँ हाँ, ऐसा नहीं है हमारा अकीदा। तो क्या अकीदा है? क्या अकीदा है अल्लाह के? फिर तुम्हारी आवाज, तुम जो है आवाज बंद करो, डिस्टर्ब हो रहा है, बीच में बहुत आवाज आ रही है। चलो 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 शायद ना बोलो, बोलो। खाना खा रहे हो क्या? हाँ बोलो ना, मैं सुन रहा हूँ, बात भी कर रहा हूँ, बोलो सुनने बोलो के आप नहीं, तुम्हारी आवाज जब मैं कॉल रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैं किसी को सुनाऊंगा तो वो समझ नहीं पाएगा। बीच में जो गड़गड़ आवाजें आ रही हैं तो इससे समझ में नहीं आएगा लोगों को कि किसे क्या समझाया।
मैं समझा रहा हूँ, तुमको भी समझा रहा हूँ। तुम्हारे जैसे मरीज कितने हैं, उनको भी तो मुझे समझाना है। बार बार मैं देखो 10 घंटा देखो मैं समझा वापस नहीं तुमने सकता। गलत जुमला 1 इस्तेमाल घंटे किया में मरीज का। तुम बोलना मत, तुम उल्टा सीधी बात कर रहे हो। देखो मरीज का जुमला, मैं मरीज कहाँ हूँ भाई? तो ईमान के मरीज है ना तुम। जब तुम्हारे नहीं नबी के बिल्कुल बारे नहीं हूँ में, नबी मैं के बारे बिल्कुल नहीं हूँ। में, नबी के बारे में तुमको जो सही अकीदा है वो तुमको पता नहीं है, और सही अकीदा को तुम गलत तरह से पेश कर रहे थे, तो ये तो ईमान का मर्ज है ना। अब मैं बता रहा हूँ कुरान और हदीस की रोशनी में हमारा जो अकीदा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसमें सल्लल्लाहु अलैहि। अतहर के साथ मदीना शरीफ में आराम फरमा रहे हैं, हाँ हयात बरज़खी हिस्सी दुनियावी अल्लाह के बिल्कुल नबी बिल्कुल। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल है। नबी कब्र हम्म, में जिंदा होते हैं, हाँ हाँ ये समझे। अकीदा है। तो ये तो नबी हमारा सल्लल्लाहु भी अलैहि है। वसल्लम कब्र में होते हुए, हाँ। कब्र में होते हुए उम्मत के हम्म हाल से वाकिफ हैं, हम्म और उम्मत को देख रहे हैं, हम्म और जहां चाहे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसमें हम्म मिसाली के साथ तशरीफ हम्म ले जा सकते हैं। हम्म। ये हमारा अकीदा है। इसमें कौन सा अकीदा कुरान हदीस के खिलाफ लगता है, आप बताओ। भाई तुम्हारा अकीदा तो मैंने तो ऐसा सुना कि हर वक्त हर जगह हाजिर नाजिर है। तो तुमने गलत सुना ना, तुम्हारे उलमा ने गलत बयानी किया, अरे झूठ बयान मेरे किया। उलमा ने नहीं बताया, किसने तुम्हारे बताया? उलमा तो ने तुम बताया। जाहिल से सुन के बोल रहे हो कि आलिम से सुन के बता रहे हो? अरे तुम्हारा उलमा ने बताया ना भाई। वो हमारे कौन आलिम ऐसा बताए कि हर जगह हाजिर नाजिर है? बताओ। हर जगह हाजिर नाजिर, फिर दूसरा क्या बताया मालूम है? एक नहीं, चीज ये ये बताई। कंप्लीट हो। हाजिर नाजिर हम्म का मसला जब कंप्लीट तुमको समझ में नहीं आएगा नहीं, कि हमारा वही अकीदा कुरान वही हदीस के मेरी मुताबिक बात ऐसा सुनो, है। मेरी बात सुनो। यही सेम चीज दूसरी भी है, दो तीन चीज। वो एक मैंने एक ही बंदे से सुनी है। नहीं, ना तो उसके बाद तुम अगर आलिम से सुनते, आलिम से तो हरगिज नहीं सुने, क्योंकि हमारे सारे उलमा जो मैंने बयान किया, हमारे 1 लाख आलिम से भी पूछोगे, हमारे हर आलिम यही बयान करेगा कन्फर्म। हमारा अकीदे में हमारा अलग अलग नजरिया नहीं है। सारे हम्म। बरेलवी जो आला हजरत को मानते हैं सबका तो अब यही आला अकीदा है। हजरत को तो मैं नहीं मानता हूँ। आला हजरत का नाम कहाँ ले लिया तुमने? उसने ही तो गुमराही फैलाई है यार। क्या गुमराही फैलाई है? ये उसी ने गुमराही फैलाई है ना, उसी ने तो दो हिस्से कर डाले। क्या वो भी दारुल देवबंद की शागिर्द थे। दारुल देवबंद की शागिर्द थे? हाँ फिर उसमें किसने? इख्तिलाफ हुआ ना, फिर वो चले गए अलग बरेली, फिर वो अलग मसला उन्होंने भर लिया। तुमने कहीं पढ़ा है? अबे हमने सुना है यार। किससे सुने हैं? हमारे उलमा से सुना है, आपको कौन उलमा से से आलिम? किस सुने? एक आलिम का नाम बताओ जिससे सुने हैं। ये नाम क्यों बताऊं मैं तुमको? कसम सुना खा, है तुम पक्का सुनो है। सुनो, कसम खाकर बोलो, हाँ। अल्लाह की कसम मैंने आलिम से सुना है। अरे कसम से यार, झूठ थोड़ी बोलूंगा। अल्लाह की कसम खाकर बोलो नहीं कि नहीं, वो ये बात कसम जो मैंने मेरी बात आलिम से सुनो, सुना है। कसम से मुराद अल्लाह की हो जाती है ना। नहीं, अल्लाह नहीं के क्या? नाम अरे लेकर भाई कसम नहीं, खा के बोलो। तुमने वो कुदूरी में पढ़ा नहीं है कि खाली कसम खाने से मुराद अल्लाह की कसम होती है? नहीं नहीं, वैसा कुदूरी, तुम मतलब अगर नहीं है। कुदूरी पढ़े होते तो तुम ये नहीं बोलते। तो ये बताओ, हम्म। आला हजरत की कौन सी गलतियां तुम्हारे सामने है? सबूत के साथ बोलो, और कोई सुनी सुनाई बात अगर है वो भी बोलो कि मैंने सुना एक था। काम करो ना, आला हजरत की किताबें भेज देता हूँ तुमको, पढ़ लेना तुम पूरी। ने तुमने क्या पढ़े, एक एक बात का मेरे सामने खुलासा करोगे तब तो ना मैं समझूंगा। खुलासा नहीं, तुम खुद पढ़ के तुम खुद खुलासा कर लेना, तुम समझ में मैंने आ तो जाएगा आला तुमको। हजरत की बहुत किताबें पढ़ी मैंने। तो वो नहीं, वो पढ़ी होगी उनके उनके खिलाफ जो किताब लिखी गई वो नहीं पढ़ी होगी ना तुमने, वो पढ़ी? उनके खिलाफ मैं भी तो तारिक जमील के खिलाफ, तारिक मसूद के खिलाफ बहुत किताबें पढ़ी। तो खिलाफ वो और भेजो नुसरत मेरे को, पढ़ने से थोड़ी मेरे को समझ में भेजो, आता है। वो भेजो आप मेरे को जरा। तुम मुझसे बात करो, समझो, मेरी मेरे बात सुनो समझाओ। ना, तुमने जो बहुत सारी किताबें पढ़ी उसमें से चंद किताबें जरा मुझे भेजो उनके खिलाफ, तो तो मैं भी उनको पीडीएफ में पढ़ूंगा नहीं है ना। ना? एक एक बात का अभी जो सवाल मसला है, कोई भी मसला अगर हमारे खिलाफ तुमको याद है, तुमको मालूम है, वो मुझे हम्म। समझाओ, और मैं तुमको तुम्हारे बारे में मैं समझाऊंगा कि हमने तुम्हारी क्या गलतियां देखी। इससे तो अच्छा। बात हो भी आए, वरना तुम सिर्फ किताब पर किताब भेज दिया, पढ़ लो। वो तो किताबें मिलती हैं, जहां नहीं मिलेगा नहीं, पढ़ ऐसा नहीं लेंगे। है, उसमें समझ में आएगा ना यार तुमको। तुमको क्या समझ में आया अभी? अभी तक तुमको आला हजरत के खिलाफ तुमको कौन सी बात समझ में आई? तुम आला दलील हजरत के की साथ मुझे बात कोई करो, बात समझ में ही नहीं आई, फिर एक तुम बात मेरे को समझ में नहीं सबर आ नहीं रही। कर रहे हो, फिर एक साथ बात हो रही है दोनों की। जब मैं बोलूं चुप सुनना, और तुम बोलो मैं चुपचाप सुनता हूँ। तुमने सवाल तुमने किया, उसका जवाब दिया ना मैंने। तुम अभी बताओ आला हजरत की कौन सी गलतियां, एक गलती बताओगे उसका मैं जवाब दूंगा, फिर दूसरी गलती बताओगे, एक साथ सारी गलती नहीं, एक एक, ताकि बात क्लियर हो जाए। बोलो। फिर एक तो यार वो मुझे याद आया अभी अचानक, देखो वो सल्लल्लाहु अलैहि का या
रसूल अल्लाह, तो वो या रसूल अल्लाह का जुमला लफ्ज या अरबी, माशाल्लाह आपको अरबी ग्रामर में अच्छी महारत होगी। तो लफ्ज या तो उसी को कहते तो सामने मुखातिब हो, हाँ तो उसी को कहा जाता है ना। हाँ, तो ये तो मदीना मुनव्वरा में सो रहे, आराम फरमाए, जी। तो इसको ये क्या लगता है तुमको, ये लफ्ज या का इस्तेमाल करना? चूंकि अरबी में तो वो उसी के लिए इस्तेमाल होता है जो सामने खड़ा हो। ए अपने कहते हैं ना, ए भाई, ओ भाई, या उसको अरबी में इस तरीके से इस्तेमाल होता है। तो ये क्या ख्याल है आपका? देखो, अचानक याद आया मेरे को। हाँ बोलो। अच्छा तो अच्छा हाँ, ठीक है, तुम सवाल करके चुप हो जाना, मैं मुकम्मल जवाब दूंगा 2 मिनट के अंदर ओके ही, ओके ठीक है। ओके। तो तुमने या के ताल्लुक से बहुत अच्छा सवाल किया। तो ये जो हम अत्तहियात में पढ़ते हैं, जैसा तुमने कहा कि आए, सामने वाले को बोलते आए, तो हम जब अत्तहियात पढ़ते हैं, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका, सलामती हो तुम पर, आए नबी, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु। तो जब मदीना में पढ़ा जाता है, मदीना के बाहर अगर कोई नबी को अगर पुकार नहीं सकता सामने जैसा सीगा इस्तेमाल करके अय्युहन नबिय्यु कह के, तो नमाज में जो अत्तहियात पढ़ते हो वो किस लिए पढ़ते हो? वो तो हुजूर की सुन्नत अदा करते हैं ना। सुन्नत अदा, वो यानी तो नकल कर, हुजूर ने नकल कर रहे हैं, इसका मतलब जो हुजूर ने पढ़ा था हम नकल नहीं, वही जो नमाज में पढ़ा था, जो नमाज में पढ़ा था वो पढ़ रहे हैं ना। जो नमाज में पढ़ रहे, इबादत उस वक्त होगी जब तुम अकीदत के साथ पढ़ोगे। तुम नकल करने से तो इबादत नहीं होगी ना। जैसा नबी अरे पढ़े थे, हमने हमने नबी पढ़े थे, सहाबा पढ़े थे, तो हम उसको नकल कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। इमाम गजाली रहमतुल्लाहि अलैहि कीमिया सआदत में लिखते हैं। इमाम गजाली कौन है मालूम? आज से 900 साल पहले, तकरीबन 1000 साल हो गया, हाँ, इमाम 1000 गजाली। साल पहले इमाम गजाली रहमतुल्लाहि अलैहि पैदा हुए थे, और उनको सारे फिरके वाले मानते हैं, समझे? देवबंदी भी मानते हैं, सब बरेलवी मानते भी हैं। मानते हैं। तो इमाम गजाली रहमतुल्लाहि अलैहि अहियाउल उलूम में लिखते हैं कि जब अस्सलामु अलैका पढ़ो, अस्सलामु अलैका पढ़ो, नबी को अपने सामने हाजिर समझो, अपने सामने हाजिर समझो। ये बात कौन, बरेली के मौलाना नहीं कह रहे, इमाम गजाली कह रहे हैं, समझे? तो हमारा जो अकीदा है, ये अस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी, अस्सलामु अलैका, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, हम जो पढ़ते हैं, हमारे बुजुर्ग इमाम गजाली पहले हैं, आला हजरत से भी पहले इमाम गजाली को हम मानते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, तो इस पर अगर तुमको एतराज है तो सबसे पहले एतराज इमाम गजाली पर करो, फिर हम पर आओ। नहीं इसमें देखो, हर चीज की, हर एक की बात लेना, हर बात लेना कोई जरूरी थोड़ी है। अब तो तुम्हारी, तो तुम 4 बात लोगे, तो फिर तुम दूसरे इमाम की 4 बात क्यों नहीं ले रहे हो? कौन किसकी 4 बात नहीं ले रहे? मतलब एक बात है यूं, अब तुम इमाम गजाली की वो बात है, तो इमाम गजाली की बहुत सारी दूसरी भी अकीदत है ना, कि हर जगह हाजिर तुम मान नहीं, रहे हो। ऐसा तो नहीं है। अगर कहीं अगर इमाम गजाली की कोई ऐसी बात हो जो लिखा हमारे हाँ, खिलाफ लिखे हो, हम देखो, जिस बुजुर्ग को हम मानते हैं उस बुजुर्ग के हम सारी बातों को मानते हैं। ऐसी कोई भी बात हो हमारे सामने पेश करो कि गौसे पाक ने ऐसा कहा तो फौरन हम मानेंगे, और गरीब नवाज ने हमको ऐसा कहा तो हम फौरन मानेंगे, इमाम गजाली ने कहा, मुजद्दिद अल्फसानी ने जो जो कहा बुजुर्ग, हम सारी बातें मानते हैं। तुम्हारी लेकिन ये बदगुमानी है। लफ्ज या समझ में नहीं आया तुम्हारा अभी भी आपको यार, देखिए, तुम जब इमाम गजाली को समझ में आया तो तुम बड़े हैं कि इमाम गजाली बड़े हैं? आप बताओ। अगर तुम इमाम गजाली से बड़े हैं तब तुम्हारी बात हम मानेंगे, और अगर तुम इमाम गजाली को बात समझ में आ गई, इमाम नहीं, गजाली लेकिन मुजद्दिद है। या का इस या का कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम गजाली का पढ़ते हुए नजर आया आपको? क्या बोल रहे हैं? बताओ। इमाम गजाली ने थोड़ी इस तरीके से पढ़ा है, उन्होंने तो सिर्फ ये कहा है ना कि जब तुम नमाज में अत्तहियात पढ़ो तो उस वक्त तुम्हारी आवाज कट रही है, नेटवर्क नहीं है तुम्हारे वहाँ। इमाम गजाली साहब ने क्या फरमाया कि तुम ये ख्याल करो, जब ये तुम पढ़ो नमाज में नबी को अपने सामने हाजिर जानो, नबी अस्सलाम अलैका पढ़ो, नबी को अपने सामने हाजिर जानकर पढ़ो। तो हम हाजिर जानते हैं, नमाज के अंदर भी जब नमाज के अंदर पढ़ते हैं
صرف ہم نقل نہیں کرتے کہ صحابہ پڑھے تھے، حضور پڑھے تھے، ہم سنت ادا کر رہے ہیں، بلکہ ہم نبی کو سامنے سمجھ کر ہم درود پڑھتے ہیں امام غزالی کے کہنے کے حساب سے۔ نہیں وہ صرف اور سمجھنا ہی ہے نا، مطلب سامنے تو ہے نہیں، سامنے نبی صلی سمجھنا ہی اللہ ہے علیہ نا وسلم سامنے۔ سامنے ہاں تو کیوں مطلب نہیں؟ وہ خیال ہی کرنا ہے نا، نہیں، سامنے تو ہے نہیں۔ سامنے جانو ہے نہیں، مطلب خیال، ہم نماز میں غلط خیال کر رہے ہیں، جو صحیح ہے وہی خیال کر رہے ہیں۔ سنو، اور دوسری بات، اللہ یہ تعالیٰ میری قرآن بات میں، سنو نا، سنو، قرآن خیال میں کرنا اور سامنے ہونا الگ بات ہے جان بھائی، سامنے اتنا سمجھ لینا، سامنے نہیں، ہونا الگ بات ہے، خیال کرنا الگ بات ہے، تو ہم وہی سمجھے عقیدہ، نا؟ ہم نے شروع میں جب تم نے سوال پوچھا تھا حاضر ناظر کے بارے میں، ہم ہاں یہ ہاں سمجھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف میں آرام فرما رہے ہیں اور ہمارے سے واقف ہیں ہم کیا کر رہے ہیں، ہماری ہر چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نظر کے سامنے ہے، ہم جو سلام پڑھ رہے ہیں وہ بھی حضور وہیں سے سن رہے ہیں ڈائریکٹ ہماری پکار کو، اسی لیے اللہ قرآن میں فرماتا ہے انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، یہ سورہ احزاب میں، سورہ احزاب 22واں پارہ، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ وہ علیہ وسلم تو کے ہے، شان میں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ مقرر کیا ہے کہ دنیا میں جو تمہاری آواز نہیں آ رہی ہے، ارے یار نیٹ ورک پہ آؤ، نیٹ ورک پہ آؤ، تمہاری آواز ہی نہیں آ رہا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تمہاری بات، نیٹ ورک پہ آؤ، تمہاری آواز ہی نہیں آ رہی ہے، ہلو، تمہاری آواز بیچ میں کٹ ہو رہی ہے۔ میں ایسا بول رہا ہوں ایک فرشتہ مقرر کیا گیا ہے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کا نذرانہ پیش کرتا ہے، وہ فرشتہ نام لے کر سرکار پر درود پیش کرتا ہے کہ فلاں بن فلاں نے آپ پر یہ درود بھیجا ہے، فلاں بن فلاں نے، یہ تو معلوم ہے نا آپ کو؟ اچھا، تو انہی نہیں ٹائم یہ سنو، نبی کے سننے کا کیا عالم ہے، نبی کے سننے کی اتنی اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہے ارے کہ وہ تو ایک دی وقت ہے، میں، سنو، بالکل بالکل، ہاں ہاں، بھارت میں 25 کروڑ مسلمان ہیں، پوری دنیا میں 200 کروڑ سے زیادہ مسلمان ہیں، 200 کروڑ میں سے سمجھو 1 کروڑ لوگ سلام پڑھ رہے ہیں، درود پڑھ رہے ہیں، 1 کروڑ میں سمجھو ایک 50 لاکھ سلام پڑھ رہے ہیں، 50 لاکھ امتی نماز پڑھ رہے ہیں، وہ بھی 1 کروڑ بار دن میں، 1 منٹ میں 60 سیکنڈ ہوتا ہے، اور 60 منٹ میں 1 گھنٹہ ہوتا ہے، 24 گھنٹے میں ایک دن، 24 گھنٹے میں ایک ایک سیکنڈ، ہر سیکنڈ میں کروڑوں امتی درود پڑھ رہے ہیں، ہر سیکنڈ میں نبی پر سلام پیش کر رہے فرشتے، اور نبی ایک ساتھ جب اتنا سن سکتے ہیں، ہر امتی کا نبی پر پیش کیا جاتا ہے اور سنتے ہیں، اور یہ حدیث بھی ہے کہ جو مجھ سے محبت کرتے ہیں میں اس کا، جو مجھ سے زیادہ محبت کرتے ہیں اس کا میں ڈائریکٹ سنتا ہوں، اور جو مجھ سے کم محبت کرتے ہیں، جو محبت کے درجے میں جو مکمل نہیں، اس کا میں فرشتے کے ذریعے سے سنتا ہوں، اور جو زیادہ محبت کرتے ہیں اس سے ڈائریکٹ سنتا ہوں، یہ بھی حدیث ہے۔ اچھا، ہاں، اور سنو ایک بات، اللہ فرماتا ہے اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا، اے نبی آپ کو ہم نے گواہ بنایا، کس کا گواہ؟ ہاں، بولو بولو، آپ بولو، تفسیر بولتے پڑھو، جاؤ، میں سن رہا ہوں۔ تفسیر پڑھو، 800 سال 900 سال پرانی جو تفسیر ہے، اعلیٰ حضرت کو تو مانو گے نہیں، اس لیے ہم اعلیٰ حضرت کا پیش نہیں کر رہے ہیں، پہلے کے 800 900 سال پہلے جو بھی عربی تفسیر ہے، تفسیر کا نام یاد رکھ لو، ان ساری تفسیریں کھول کر دیکھنا شاہد کا کیا معنی ہے، ایک ہے تفسیر در منصور، ایک ہے تفسیر مظہری، ایک ہے تفسیر خازن، تفسیر کبیر، تفسیر بیضوی، یہ سارے تفاسیر اٹھا کر دیکھو کہ نبی گواہ بنا کر اللہ نے بھیجا، شاہد بنا کر بھیجا، شاہد کا مطلب کیا ہے؟ امت کے ہر اعمال کی قیامت کے دن گواہی دیں گے، بخاری شریف کی ایک حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حیاتی خیر لکم و مماتی خیر لکم، میری حیات بھی تمہارے لیے خیر ہے، میرے وفات بھی تمہارے لیے خیر ہے، تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کی وفات کیسے ہمارے لیے خیر ہے؟ حیات تو خیر ہم کو سمجھ میں آئی، وفات کیسے خیر ہے؟
تو حضور فرماتے ہیں تمہارے اعمال میرے سامنے ہوں گے، تمہارے اعمال دیکھ کر میں تمہارے اچھے اعمال کے لیے اللہ کا شکریہ ادا کروں گا، اور تمہارے برے اعمال کا میں استغفار کروں گا، تمہارے لیے دعائے مغفرت کروں گا، تمہاری معافی، تمہارے لیے اللہ سے معافی مانگوں گا، اللہ سے۔ نہیں وہ تو ہے ہی کہ تو ہر پیر کے دن، ہر جمعرات کے دن بھی اعمال نامے پیش کیے جاتے ہیں سرکار کے سامنے، ہاں، وہ تو ہے ہی، گواہ، وہ تو اس کا تو کوئی ایشو نہیں، لیکن آپ وہ سنو، پیش کرنے کا گواہ، پیش کرنے سے گواہی نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر تمہارے گھر کے سامنے کہیں مرڈر ہوا ہے، اور گواہی دینے والوں نے، تم نے کہا کہ میں سامنے کھڑے ہو کے دیکھا، جو مرڈر ہوا تھا تمہارے گھر کے سامنے، تم نے کھڑے ہو کر، وہ اسپاٹ میں تم نے کھڑے ہو کر دیکھا تھا، تو کورٹ میں تمہاری گواہی قبول کی جائے گی۔ اور اگر بالکل مرڈر ہوا ہے گجرات میں، اور تم اس دن دلی میں تھے، تو جس دن مرڈر ہوا تھا اس دن تم دلی میں تھے، تو کورٹ میں جب بتاؤ گے فلانا دن میں دلی میں تھا لیکن میں گواہی دینا چاہتا ہوں، تو کورٹ والے تمہاری گواہی ریجیکٹ کر دیں گے، بولیں گے تمہاری گواہی، گواہ اسی کو کہتے ہیں جو اسپاٹ میں اپنے آنکھوں سے دیکھ کر گواہی دے۔ اب نبی کو اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا؟ گواہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں رہتے لیکن ہوئے یہ بھی، تم نے جو مثال دی نا، وہ فٹ نہیں ہو رہی ہے، فٹ اس لیے نہیں ہو رہی ہے کہ وہ دنیاوی معاملہ ہے، یہ نبی کا معاملہ ہے، نبی پر کیا اللہ کو اتنا بھروسہ نہیں ہوگا؟ تم بات کر رہے ہو میں دلی میں تھا، میں یہاں پر تھا، وہ کہیں بھی تھے، نبی فرما دیں گے یہ میرا امت ہی ہے، بات ختم ہو گئی، پھر اس پہ نہیں کوئی نہیں ایسا گواہی نہیں نہیں نا، مانگی، ارے کہیں نہیں نا ایسا بھائی، نہیں، کیا وہ بات، اصول کے کیا حساب تم سے کسی بات ہوتی ہے۔ اصول تم چھوڑو، نبی کے اوپر تم اصول اصول فٹ کر کیسے رہے ہو چھوڑے؟ یار، اصول کے لیے چھوڑنے کے لیے ہوتا ہے، تم دیکھو، تم اسی لیکن لیے کم علم سے بات، کم علم شخص جو ہے ہٹ درمی کرتا ہے اصول نا، میرے اسی پہ لیے فٹ کم ہی کرو، ہوتا ہے، تم اسی لیے تمہارے اوپر فٹ کرو، میں سرکار فٹ۔ پہ فٹ کر رہے ہو، تمہیں شرم نہیں آ رہی ہے؟ اصول کہاں فٹ کر پھر رہے ہو تمہیں؟ بدتمیزی کا شرم نے، شرم کیا؟ اب اس میں کون سی بات؟ جب حدیث میں اللہ کے نبی کو اللہ نے گواہ بنایا، گواہ کسے کہتے ہیں وہ بولو؟ چلو، ہاں اصول تم نہیں مان رہے ہو، بلا وجہ تم زبردستی کر رہے ہو، تم من میں جو آئے وہ بولو گے اور اصول کو چھوڑ دو گے، تمہارے سے زیادہ اصول اصول کی تم قیمت ہے، تم تمہارے کہاں فٹ کر رہے ہو یار تمہاری اصول باتوں سے؟ سے زیادہ جہاں فٹ ہوتا ہے، جو گواہ ہوتا ہے دنیاوی اعتبار سے، وہ گواہ شرعی اعتبار سے بھی گواہ ہوتا ہے، دنیاوی اعتبار سے بھی گواہ وہی ہوتا ہے، شرعی اعتبار سے بھی گواہ وہی ہوتا ہے، گواہ گواہ ہوتا ہے، یہاں دنیا الگ شریعت الگ ایسے نہیں ہے، گواہ کسی بھی لائن میں، اسلامی قاضی بھی گواہ، قاضی کے سامنے بھی تم کسی معاملے میں گواہی دو گے، تم نے چاند دیکھا ہے تو تم کو ڈائریکٹ دیکھ کر بولنا پڑے گا، دیکھنے ہاں وہ والے تو کو ہے، گواہ کہتے ہیں۔ نہیں نہیں، کوئی بھی لفظ لیکن کا مطلب، دیکھنے والے لفظ کو کا تم مطلب گواہ، دنیا والے جو سمجھتے ہیں، لفظ کا، کوئی بھی لفظ کا مطلب دنیا والے جو سمجھتے ہیں وہی سمجھنا پڑے گا نا، تم الگ اپنے حساب سے، تم کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے بول کر تم الگ سمجھ رہے ہو، لیکن تم یہ بتاؤ اصول بڑا ہے یا سرکار بڑا ہے؟ تو سرکار کو سمجھنے نہیں کے لیے تم تو مجھے اصول سے اس کا سمجھنا جواب پڑے گا دو، نا۔ سرکار بڑا ہے یا اصول بڑا ہے؟ مجھے یہ بتا دو، سر اصول آیا کب؟ اصول سرکار آیا کب؟ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے لیے ہی اصول ہے، سمجھے؟ شریعت کے اصول و ضوابط ہے، شریعت سمجھنا، دین سمجھنے کے لیے بھی اصول و ضوابط ہے، اس سے سمجھنا پڑے گا۔ اب جب قرآن میں ثابت ہے اللہ کے نبی کو اللہ نے گواہ بنایا، اللہ کا ہاں بھروسہ ہے بول کر گواہ بنایا یا نہیں بنا ہوا، وہ مطلب نہیں ہے، ہاں اللہ کا بھروسہ ہونا الگ بات ہے، اللہ کے نبی کو اللہ نے گواہ بنایا، امت کے گواہ، امت کے اعمال کی گواہی دیں گے، قیامت کے دن حضرت نوح علیہ السلام کو پیش کیا جائے گا، کیا نوح علیہ السلام پر اللہ کا بھروسہ نہیں ہے؟ حدیث میں بخاری شریف میں اٹھا کر دیکھو، حضرت نوح علیہ السلام کو جب پیش کیا جائے گا اللہ تعالیٰ کے سامنے، اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام سے پوچھیں گے، اے نوح میرے پیغمبر، میرے نبی، تم نے میری بات امت تک پہنچایا؟ تو نوح علیہ السلام نے کہا کہ ہاں پہنچائیں گے، پہنچایا میں نے، تو امت نے کہا، امت کہیں گے، نوح علیہ السلام کی امت، نہیں آیا اللہ، نوح علیہ السلام ہم تک نہیں پہنچایا، تو حضرت نوح علیہ السلام بولیں گے یا اللہ میں تو پہنچایا، میں سچا ہوں، اللہ فرمائے گا اے نوح تم کوئی گواہ پیش کرو، تو حضرت نوح علیہ السلام امت محمدی کو گواہ پیش کریں گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت گواہ ہے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو جب پوچھیں گے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت گواہی دیں گے کہ نوح علیہ السلام سچ کہہ رہے ہیں، ان کے امتی جھوٹے ہیں، ان کی امتی نبی پر جھوٹ باندھ رہے ہیں، ہم نے نوح علیہ السلام کی جو پیغام ہے وہ ہم نے قرآن میں سنا، اور قرآن جو معتبر ہے، معتبر ذریعہ سے اگر کوئی اطلاع موصول ہو
تو اس سے بھی گواہی دی جا سکتی ہے۔ اب سنو بات، یہ سوال ہے، یہ پوائنٹ کی بات ہے۔ آپ سنو اب بات، یہ امت نے تو پوائنٹ، ڈائریکٹ دیکھا نہیں، اب ڈائریکٹ ہماری امت نے تو نوح علیہ السلام کو دیکھا نہیں ہے دعوت دیتے ہوئے۔ اے نبی، آپ کی امت کو ہر نبی پر گواہ بنایا، اور آپ کو ہر امت پر گواہ بنایا۔ ہمارے نبی ہر امت کی گواہی دیں گے۔ اور سنو، قرآن میں اللہ فرماتا ہے، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، اے نبی آپ نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ ہاتھی والوں کے ساتھ جو معاملہ ہوا اللہ کے نبی دیکھ رہے تھے قرآن کے حساب سے۔ تفسیر میری بات مت مانو، ہماری کتابیں مت مانو، جو دیوبندی پیدا ہونے سے پہلے، بریلوی دیوبندی نام رکھنے سے پہلے جتنے تفسیر ہے وہ سارے تفسیر اٹھا کر دیکھو، ہر تفسیر میں یہی بات ملیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب جانتے تھے۔ ایک آیت ہے سورہ آل عمران 81 اور 82 نمبر آیت، اس آیت کا ترجمہ سمجھو، اللہ کے نبی کی صفات تم کو اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گا۔ نہیں مطلب یہ تو تم یہ ثابت کر رہے ہو کہ عالم الغیب تھے یار، عالم الغیب کہاں تھے یار؟ یہاں عالم الغیب کا مسئلہ نہیں ہے، یہاں اللہ کے نبی گواہی دے رہے ہیں، جان رہے ہیں۔ آج ہی نہیں، جب آدم علیہ السلام بھی آدم علیہ السلام پیدا ہوئے، آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا، بنایا گیا، اس وقت بھی ہمارے نبی آدم علیہ السلام کو بنتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ یہ حدیث وہ نے، تو ہے کنت نبی وآدم بین الماء والطین، ہاں یہ تمہارے مولوی نے لکھا ہے، تو آدم اس وقت نبی تھا۔ جب نبی تھے تو اس وقت سب سے پہلا انسان کون ہے؟ آدم علیہ السلام۔ آدم علیہ السلام سے پہلے ہمارے نبی تھے۔ نبی جو تھے نا، سنو، نبی تھے، نبی ایک صفات ہے، اور صفات والے کو موصوف بولتے ہیں، جس کی صفات ہے اس کو موصوف بولتے ہیں۔ موصوف کے بغیر صفات نہیں ہوتی۔ صفات اور موصوف دونوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں، ملے ہوئے ہوتے ہیں، ایک نہیں تو دوسرا نہیں، اگر موصوف نہیں تو صفات نہیں۔ ہمارے نبی اس وقت تھے، آدم علیہ السلام سے پہلے ہمارے نبی کے سامنے آدم علیہ السلام کو بنایا گیا، ہمارے نبی دیکھ رہے تھے، جان رہے تھے، اور عالم ارواح میں سارے نبیوں کو اکٹھا کر کے، سارے نبیوں کے روحوں کو عالم ارواح میں، جب آدم علیہ السلام بھی نہیں پیدا ہوئے تھے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے سارے روحوں کو جمع کر کے فرمایا۔ سورہ آل عمران 81 82 نمبر آیات ہے، سنو آیات سنو، وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ فَمَن تَوَلَّىٰ بَعْدَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ۔ یہ آیت سمجھو، نبی کی شان میں اللہ نے یہ 3 آیات فرمایا ہے۔ اللہ فرماتا ہے، اے نبی آپ یاد کرو جب ہم نے نبیوں سے ایگریمنٹ لیا، میثاق لیا، نبیوں سے میثاق لیا، کیا میثاق لیا؟ کہ تم کو نبوت اس شرط پر دی جا رہی ہے، آدم علیہ السلام کو، شیش علیہ السلام کو، نوح علیہ السلام کو، ایوب علیہ السلام کو، سارے سوالات نبیوں کو اللہ تعالیٰ شرط کے ساتھ نبوت دی۔ کس شرط پر؟ کہ تمہاری نبوت اس وقت تک چلے گی جب تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ آئے۔ جس دن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے، اس دن تمہاری نبوت کا اعلان چھوڑ کر، تمہاری نبوت کا پرچار چھوڑ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پرچار کرنا پڑے گا۔ بالکل بالکل۔ اور ان کے پھر سارے نبیوں سے کہا تم اقرار کرتے ہو؟ سارے نبیوں نے کہا اقررنا، ہم اقرار کرتے ہیں۔ سارے نبیوں سے پھر اللہ نے فرمایا اگر تم پھر گئے، اگر قالو اقررنا قال فاشهدوا، سارے نبی ایک دوسرے کا گواہ ہو جاؤ، اور میں ان سب کے اوپر گواہ ہوں۔ ایک دوسرے کا گواہ، ایک دوسرے نے، کوئی ایک بھی پھر گئے دوسرا آدمی ان کے خلاف، دوسرے نے بھی گواہی دیں گے، تم پھرنا نہیں۔ اتنی تاکید کر کے پھر اللہ فرماتا ہے فمن تولی بعد ذلک فاولئک هم الفاسقون، اگر تم کوئی بھی پھر گئے تو وہ نافرمان ہو جاؤ گے، نافرمان میں شمار ہو۔ اتنی تاکید ہے نبی کی شان میں۔ اور شروع میں کیا ہے؟ وَإِذْ کا لفظ ہے نا، ڈکشنری میں دیکھو، وَإِذْ کا لفظ ہے، اے نبی یاد کرو۔ یاد کس کو کیا جاتا ہے؟ اب مثال کے طور پر تمہارے ساتھ کوئی میرا معاملہ ہوا تھا،
फिर थोड़े दिन के बाद तुम भूल जाओ या फिर दूसरा मामला तुम्हारे साथ पेश आए तो मैं बोलूं भाई तुम याद करो पहले जो हुआ था ना वैसा। तो पहले कोई मामला हो, सामने मौजूद हो, उसको याद दिलाने के लिए वाइज का लफ्ज इस्तेमाल होता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कायनात की कोई ऐसी चीज नहीं जो नबी नहीं जानते हो, नबी नहीं देखे हो। हमारे नबी हर जर्रा जर्रा के बारे में जानते हैं। तिरमिजी शरीफ की हदीस है, जब मेराज में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए तो अल्लाह ताला ने सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछा कि मलाए आला के फरिश्ते किस बारे में बहस कर रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अय अल्लाह तू बेहतर जानता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तू बेहतर जानता है। तो अल्लाह ताला अपने शफकत, अपने दस्ते शफकत, दस्ते कुदरत सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों शान के बीच में, कंधे के बीच में रखा, जिसकी ठंडिक, जिसकी हलावत पूरे जिस्म में महसूस हुई। और हुजूर फरमाते हैं, फ़अलिमतु मा फिस समावाति वल अर्द, जमीन व आसमान में जो कुछ है सब कुछ मैंने जान लिया। जमीन व आसमान में जो कुछ है, हदीस के अल्फाज देखो, जमीन व आसमान में जो कुछ है सब कुछ मैंने जान लिया। और नबी जो जान लिया, नबी के इल्म को अल्लाह ने छीना नहीं। जो कुछ एक बार जान लिया नबी ने, अल्लाह ताला नबुवत में क्या है, तनज़्ज़ुली नहीं, तरक्की ही तरक्की है। नबी का इल्म कमता नहीं, घटता नहीं, समझे। तुम्हारा इल्म घटता है, मेरा इल्म घटता है, बढ़ता है। मैं मेहनत करूंगा तो बढ़ेगा, मेहनत नहीं करूंगा तो घटेगा। लेकिन नबी का इल्म कभी घटता नहीं। और हमारे नबी आज भी नबी है, आज भी हयात है। तो नबी का इल्म उस दिन, जिस दिन मेराज में गए थे, उस दिन से आज बढ़ा या घटा? बढ़ा है ना, बढ़ा। तो तिरमिजी शरीफ की हदीस मैं तुमको भेजता हूँ। हुजूर फरमाते हैं, फ़अलिमतु, मैंने जान लिया, माफिस समावाति व माफिल अर्द, जो कुछ जमीन व आसमान में है मैंने जान लिया। तो आज तुम बताओ, ये चीज नबी को मालूम नहीं, बोलना ये हदीस के खिलाफ है, क्योंकि हदीस में है कि हर चीज मैंने जान लिया। हदीस के खिलाफ तो फिर ये दौरे सहाबा में, जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात थे, जब एक जंग के मौके पर 70 हुफाज़ किराम शहीद हुए। 70, तो क्या नबी को मालूम नहीं हो गया था पहले से कि शहीद हो जाएंगे, वहां नहीं भेजना चाहिए? तो किसी अल्लाह भी जानता, तो अल्लाह के बारे में भी तुमको ये बात कहना चाहिए, क्योंकि वो भी अल्लाह के भी तो प्यारे थे साहबा, अल्लाह के लाडले थे। इसमें देखो, एक हदीस से जब साबित हो गया, अल्लाह का मामला पूरा अलग। अल्लाह जो है ना, तो नबी को फिर ओहद में मार क्यों पड़ी? अल्लाह को तो नबी बहुत प्यारे है ना, नबी से बहुत प्यार है ना। मेरी बात सुनो, मुझे मेरा सवाल का जवाब दो। 70 हुफाज कुरान जो शहीद हुए, इसका मतलब तो ये हुआ ना, हुजूर जानते थे कि शहीद हो जाएंगे, फिर भी भेजा। तो फिर तो माफी समावाती व माफिल अर्द का क्या मतलब? एक हदीस में जब साबित, सुनो मेरी बात, तरीका ये नहीं, वही के जरिए सारी बात सरकार को बताई जाती थी। अब कुछ बातें मेराज में तुम कह रहे हो, तुम हदीस के खिलाफ कह रहे हो। अब मैं हदीस के मुताबिक कह रहा हूँ। मैं हदीस तुमको फोटो भेजता हूँ, तुम पढ़ लेना। अल्लाह ताला कोई चीज पोशीदा कर देता है तो अल्लाह की वो मसलिहत है। लेकिन हदीस में जब अल्फाज आ गया इकट्ठा, मेराज में सारी चीजें, इल्म मेराज के वक्त सारा उलूम दे दिया। उसके बाद अगर कोई चीज अल्लाह ने मसलिहतन, कुरान में एक लफ्ज कुरान के अंदर है, अल्लाह फरमाता है, सनुक़रिउका फला तंसा इल्ला माशा अल्लाह। अल्लाह क्या फरमाता है, आए नबी आपको मैं ऐसा पढ़ाऊंगा, ऐसा पढ़ाऊंगा, ऐसा पढ़ाऊंगा, आप कभी भूलोगे नहीं, लेकिन मैं जो भुला दूंगा वो भूलोगे। क्यों भुला देगा? हदीस में है, इसके तशरीह में, हदीस में है तफसीर में, कि अल्लाह भुला देता है ताकि एक सुन्नत कायम हो। तो अगर कोई एक बात अल्लाह भुला देता है, बोल देते ना बाद में, नहीं भुला देता है। मेरी बात तो सुनो, भुला देते, मैंने मान लिया, लेकिन बाद में सरकार ये फरमाते ना कि मैं ये भूल गया था, ये बात यार मुझे नहीं भेजना था, मेरे जहन से निकल गया था, नसिया मनसिया हो गया था, ऐसा तो कुछ फरमाया ही नहीं। अच्छा, तो एक हदीस का खुद फरमाते ना, वो खुद फरमा, जिस हदीस में है, अब खुलासा बात ये हदीस को खुलासा हो जाएगा। जो हदीस में है, सही हदीस में है तिरमिजी शरीफ में, कि मैंने जमीन और आसमान में जो कुछ है मैंने जान लिया। इस हदीस का तुम इनकार करते हो?
میں انکار نہیں کرتا ہوں، بالکل میں مانتا ہوں وہ حدیث کو، صحیح حدیث ہے، بالکل صحیح ہے، لیکن اس لیکن میں نہیں جو ہے ہے نا وہی کے ذریعے، صحیح وہی کے حدیث میں ذریعے جو اس حدیث چیز، کو اس حدیث کو سمجھ کر اس کو لیکن کہنے بغیر، کیونکہ حدیث جب آ گئی، کنفرم بات آ گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کائنات کے ہر ذرہ ذرہ کا علم دیا تھا، تو پھر پھر یہ اب 70 اس میں صحابہ بتانا، شہید کیوں ہو گئے؟ ہاں 70 صحابہ شہید کیوں ہو گئے؟ حفاظ تو کرام تھے، اب اور حضور تقدیر کو میں، بہت افسوس ہوا تھا، وہ یار یہ کیسے ہو گیا ہے؟ معلوم ہے آپ کو یہ جنگ کا واقعہ پڑھا تم نے پورا؟ ہاں میں نے پڑھا، پھر تو یہ کیسے شہید ہو گئے؟ پھر حضور کو افسوس کیوں ہوا تھا کہ اتنے سارے حفاظ کرام شہید ہو گئے؟ اچھا دنیا میں بولو جتنے نا۔ لوگ آئے ہیں، دنیا ہاں میں دنیا ہاں، میں جتنے لوگ آئے ہیں سب کو ایک نہ ایک دن مرنا ہے نا؟ دیکھو وہ الگ بات ہے، الگ مرنا بات نہیں ہے ہے، نہیں ہے، لیکن وہ جو ہے نا، میں ایسا بول رہا ہوں کہ سرکار کو معلوم ہوگا نا، علم اب تھا نا، پھر کیوں بھیجو تم؟ بھائی میرا سوال یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سارا علوم تھا، جب ان کو پورا معلوم تھا تو پھر یہ صحابہ کو بھیجا، اس کا مطلب کیا نکلا؟ اب اچھا تم بول رہے ہو بعض چیزیں بھلا دے گی، بات ایسا ہوئی، نہیں ہے، تمہاری بعض بات چیزیں ہوئی، بھلا دی نہیں، بات نہیں ہوئی ابھی۔ جس چیز کو بھلا دی جائے نا، سرکار خود فرما دیتے ہیں کہ بھائی مجھے کیا بولتے اس کو، شب کون سی شب قدر مجھے بتائی گئی تھی لیکن بھلا دی گئی، مجھے بتایا گیا تھا لیکن بھلا دی گئی، ایسا وہ فرماتا ہے سرکار کہ مجھے 70 صحابہ کے بارے میں بتایا گیا تھا لیکن میں بھول گیا تھا اس وقت، ایسا فرمانے چاہیے نا، ایسا تو فرمانا فرمایا نہیں ہی تھا، نہیں۔ اگر بتائے نبی بھلا، اللہ بھلا دیا یہ بھی تم مانتے ہو، لیکن بھلا دی گئی بول کر سرکار جہاں بھولے وہاں بتایا بول کے تم کو یہ اصول تم بتا رہے ہو، ایسا اصول کہیں نہیں ہے، تم جو اصول بولے جہاں جہاں بھولے سرکار بھلا دی گئی بول کر بتایا، اعلان کیا، یہ کہیں اصول نہیں ہے کہ سرکار جہاں بھولیں گے، جہاں اللہ بھلا دے گا، اللہ اور نبی کے بیچ میں جو باتیں ہیں، اللہ ضرورت محسوس کیا، اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہاں بتانا ہے، نبی کو پتا ہے کہاں بتانا ہے، تو نبی جہاں بتایا، نبی کسی امت کا محتاج نہیں ہے، امت نبی کے محتاج ہے، اور بات یہ ہے کہ ہر انسان کو مرنا ہے، مرنے کا کوئی نہ کوئی بہانہ ہونا ہے، اور امت ساری زندگی یعنی 1000 سال پورے آباد الآباد کے لیے دنیا میں کوئی نہیں آیا، لیکن شہید جو ہونا ہے وہ خوش نصیب ہے، اور جب موت کا وقت آتا ہے کوئی نہ کوئی بہانہ ہو جاتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے صحابہ سے پیار و محبت تھی، اور اللہ کو اللہ کے بھی پیارے تھے، لیکن جو اللہ کی تقدیر ہے، اللہ کی تقدیر کے اگر نبی صحابہ کو روک لیتے، اور اللہ کی تقدیر میں ہے، اللہ تعالیٰ تقدیر میں لکھا ہے کہ یہ صحابہ یہاں شہید ہوں گے، نبی میری کو بات جتنا سنو، بتانے کا حکم تھا اتنا ایک بتایا۔ منٹ رک جاؤ، ایک منٹ رک جاؤ، ابھی رک جاؤ، ابھی رک جاؤ، یہاں تمہاری بات یہاں پہ روک دو 1 منٹ۔ اگر نبی بتا دیتے صحابہ کو تقدیر میں لکھا ہوا تھا تو بتایا تھا؟ یہ بتاؤ، نبی تقدیر میں جو شہید ہونا بتاتے لکھا ہیں، تھا، شہید ہونا لکھا تھا تقدیر میں، لیکن نبی نے بتایا تھا کہ تم شہید ہو جاؤ گے؟ یہ بتاؤ تم مجھے۔ اچھا سنو، ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے وحی کے بغیر جو بولتا ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، جو بولتے ہیں اللہ کی وحی ہوتا ہے، اللہ کی وحی کے بغیر لفظ نہیں بولتے نبی، اللہ کے وحی کے وہی تو بغیر، یار، اللہ کی وہی وحی، تو بات اللہ میں کی تم وحی کو ہوتی بولنا کہ چاہتا نبی ہوں۔ آپ بتا دو، اللہ کی وحی ہوتی کہ اے نبی آپ بتا دو صحابہ کرام کو یہ ہونے والا ہے، بہت دفعہ صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ استغفر وسلم اللہ، فرماتے مطلب ہیں، تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ اللہ کے نبی کو معلوم تھا شہید ہو جائیں گے، میں نبی جو نے، باتیں، 1 منٹ رکو، 1 منٹ رک جاؤ، اب یہ کہنا چاہتے ہو کہ اللہ کے نبی کو معلوم تھا لیکن وہی نہ آنے کی وجہ سے نہیں بتایا، اب یہ کہنا چاہتے ہو نا اللہ کے نبی کو معلوم تھا کہ 70 اللہ صاحب جیسا وفات۔ حکم کرے گا ویسا بتائے ایک گا، ابھی منٹ حدیث میں جب میں، جس حدیث میں تم بلا وجہ حدیث کو کیوں انکار کرنے پر تلے ہوئے ہو میری بتاؤ، بات سنو نا، تم بلا مجھے میرا وجہ، سوال، اب میں حدیث تم میں بھیجتا ہوں تم پڑھو، چلو میں حدیث بھیج رہا ہوں، میری حدیث بات بھیج رہا سنو ہوں، نا، ترمذی تم شریف کی میرے حدیث اس میں بھیج سوال کا رہا ہوں، جواب مجھے نہیں اس دے کو پا تم رہے پڑھ ہو۔ لو، پڑھ لو وفات پہلے، کرام 70 وفات کرام تو شہید ہوئے تو تم کیا کہنا چاہتے ہو یار؟ تو اللہ یہ کے تم نبی کو تعویل کر معلوم رہے تھا ہو، 70 تو صحابہ وہی، شہید ہوئے اس کا ہم تھوڑی انکار کر رہے ہیں، صاحب شہید ہوئے، نہیں نہیں تو اللہ کے نبی کو معلوم ہونا چاہیے نا، تو نہیں تو بھیجنا معلوم چاہیے ہونا نا، چاہیے، یا تمہارا بول تقاضا دیتے ہے، نا۔ تمہارا تقاضا ہے نبی کو معلوم ہونا چاہیے، یعنی تقاضا نہیں ہے، نبی کی نبی کو غلطی تم معلوم پکڑ ہی رہے نہیں ہو، تھا، نبی کو معلوم ہی نہیں تھا نبی ورنہ کی نبی غلطی کبھی تم نہیں پکڑ رہے بھیجتے۔ ہو، نبی کو معلوم نہیں تھا مطلب نبی کی کم علمی بتا رہے ہو، کم حدیث علمی میں، نہیں، دیکھو حدیث نبی میں عالم الغیب نہیں ہے،
एक नबी सुनो, ये आलिमुल गैब नहीं है, क्या होने वाला है आलिम, नबी को भी नहीं ये मालूम मैं होता। वो नहीं बोल रहा हूँ, अल्लाह के आलिमुल गायब नबी ने मैं खुद, सवाल ही अल्लाह नहीं के पूछ नबी रहा की हूँ। हदीस है, अल्लाह के नबी की हदीस है कि मुझे नहीं मालूम आगे क्या होगा। हो यहाँ से वजू माजल्ला टूट गया, माजल्ला, जो यहाँ वजू किया और टूट गया, कि मुझे थोड़ी मालूम मेरी जिंदगी कब तक है। वो क्या फरमाया, माज बिन जबल जब कहीं जा रहे थे तो क्या फरमाया था हुजूर ने, क्या शायद फरमाया? मैं तुमसे आइंदा साल न मिलूं, शायद हाँ मैं तुमसे न, शायद, वरना कह देते मैं पक्का नहीं मिलूंगा। हाँ। हाँ, ठोके ही तुम जा रहे हो, यार, ठोके ही जा रहे हो तुम कब से यार। ओके, अब तुम सुन रहा हूँ, बताओ इसका मतलब ये उस थोड़ी हदीस कि का मुझे क्या कुछ मतलब है। मालूम नहीं है। चलो तुम्हारा जो भी दावा है, हाँ, तुम्हारा हर दावा तुम्हारे हाँ। ऊपर जो कह रहे तुम जाने। मैं पूछ तुम रहा मेरा हूँ एक जिस सवाल का हदीस जवाब में, दे नहीं रहे। देखो, एक ही सवाल मैंने किया, तुमने जवाब अभी तक मुतमईन बख्श, इत्मीनान बख्श जवाब नहीं दिया है तुमने मुझे। क्या जवाब? 70 साहबा शहीद हुए थे, तुम ये कहना चाहते हो कि नबी को मालूम था लेकिन वही ना आने की बुनियाद पर नहीं हम बताया तो था। उस बारे में, हम वो मसलिहत, हर चीज में जो मसलिहत होती है ना, मसलिहत हिकमत, अल्लाह के नबी की जितने नाम है, नाम के अंदर एक नाम है हकीम। अल्लाह के नबी की 99 नाम में से एक नाम हकीम है। हकीम उसको कहते हैं जिसके अंदर, जिसके हर फेल के अंदर, जिसके हर अमल के अंदर पोशीदा राज होते हैं, पोशीदा राज होते हैं। वो नबी बेहतर जानते हैं, क्यों नहीं बताया, नबी बेहतर जानते हैं। क्यों सहाबा को भेजा, नबी बेहतर जानते हैं। हमारे अगर देखो नमाज में कितने फायदे हैं, हम नमाज पढ़ना फर्ज समझ के पढ़ते हैं, कितने फायदे हैं हमको, बहुत सारे फायदे हमको मालूम नहीं, फिर भी हम पढ़ते हैं क्योंकि उसके अंदर हिकमत है। अल्लाह ने हुक्म दिया, उसके अंदर हिकमत है। नबी ने जो किया उसके अंदर हिकमत है, चाहे वो हमको मालूम हो या ना हो। नबी ने सहाबा को क्यों भेजा हमको मालूम नहीं, नबी, उसके अंदर हिकमत है। नबी ने बताया क्यों नहीं, उसके अंदर हिकमत है। लेकिन हम हदीस के मुताबिक हमको अकीदा है, अल्लाह ताला ने नबी को इल्म दिया मेराज के मौके पर, माँ काना वमा यकुनु, जो कुछ हुआ है, जो कुछ होने वाला है। बुखारी शरीफ की हदीस है, हुजूर मिंबर पे बैठ के फरमाया, आज से लेकर क़यामत के कायम होने तक और हर जन्नती जन्नत में जाने तक, हर जहन्नमी जहन्नम में जाने तक, हर चीज मैं जानता हूँ, हर चीज मैं जानता हूँ। आज से लेकर आखिरी जन्नती जन्नत में जाने तक, आखिरी जहन्नमी के जहन्नम में जाने तक का मैं देख रहा हूँ। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर के बाद मिंबर पे सवार हुए और जोहर तक बयान किया, जोहर के बाद मिंबर पे बैठे, असर तक बयान किया, असर के बाद मिंबर पे बैठे, मगरिब तक बयान किया। जो कुछ हुआ है और जो कुछ होने वाला है, सब कुछ अल्लाह के नबी ने बयान किया। जिसको जितना याद रखना था उतना याद रखे और जितना भूलना था उतना भूल गए। हजरत उमर फरमाते हैं, इसका मतलब क्या हुआ, आखिर हदीस का आखिरी हिस्सा में ये बात है, जो कुछ भूलना था वो भूल गए, जो याद रखना था वो याद रखे। तो इसका मतलब यह हुआ हर चीज दर्ज नहीं है, कुछ भूले भी, और जिसने अल्लाह को जितनी मर्जी थी उतना भूले। नबी क्यों बताया नहीं, नबी की हिकमत है। नबी क्यों भेजा, नबी की हिकमत है। हम हदीस के मुताबिक यकीन रखते हैं, हदीस के मुताबिक हमारा अकीदा है। अब तुम बताओ। अरे भाई, तुम वो वाकया पढ़ लेना, फिर मुझे बताना कल कि चलो ये तुम जो बोल रहे हो ना कि हिकमत थी, तो फिर नबी को क्यों ऐसा हुआ कि या अल्लाह तो वो हिकमत थी, तुम जो सवाल करोगे उसका एक ही जवाब है कि ए, इसमें हिकमत थी। हिकमत का मतलब ए, पोशीदा राज। अरे इसके पोशीदा हिकमत का राज पर मतलब है अफसोस थोड़ी पोशीदा राज, होना उसमें चाहिए, क्या है अल्लाह बेहतर जाने, उस नबी पर बेहतर अफसोस जाने। थोड़ी होना चाहिए। अल्लाह के नबी रो नहीं, वो थोड़ी करते उस पर वो अफसोस। सारी गलतियां तुम निकालो, तुमको सिर्फ गलतियां निकालने का काम है। हमको हदीस के मुताबिक हमको यकीन अकीदा रखना है। देखा देखा देखा, देखा मैं फिर क्या तुमको करना है, बोल, तुम तो सिर्फ नबी को मालूम नहीं था बोलने में तुमको अच्छा मजा आ रहा है। हमको ये नबी के मजा की इल्म जितना बात है, नहीं है। नबी का इल्म मैं जितना सब साबित है उतना हम मानते हैं, क्योंकि हम खुश नसीब हैं कि नबी को हम ताजीम करते हैं, नबी की शान के मुताबिक हम मानते हैं। नबी के कमी ढूंढते हो, ये तुम्हारी कमी है। कमी कहाँ ढूंढ रहे हैं, फिर तुम बोले ये कमी मालूम थोड़ी नहीं ढूंढ था, अगर रहे। मालूम जो होता तो सिफत भेजते अल्लाह क्यों। की है जब वो अल्लाह ने नबी की बता दिया नहीं सारा हुई। वाकया, सारा ये बात वाकया सुनो, नबी ने मेराज में सारे चीज मालूम कर लिया, हर चीज जो नबी को सिफत पता है। अल्लाह की है वो अल्लाह की होती है, जो सिफत नबी की है वो नबी की हुआ करती है। कहाँ अल्लाह की ये सिफत सारी कहाँ है? सिफत अल्लाह नबी ने की खुद है। बताया कि मुझे सारी चीजें बताए गए, हाँ, सारी चीजें बताए गए। तो फिर नबी, अल्लाह की सिफत तुम जब कह रहे हो, नबी की सिफत का इनकार कर रहे हो, अल्लाह की सिफत वो नहीं है। अल्लाह ने नबी को दिया, नबी की सिफात अल्लाह ने जो नबी को दिया, हदीस मतलब है ये तुम तो और ये सही कहना हदीस चाहते है, हो ना कि सही हदीस है। नबी को मालूम था 70 साहबा शहीद हो जाएंगे, फिर वो ना अफसोस भी क्या था करेंगे वो बाद अल्लाह में। बेहतर जाने। हम वाकया पढ़ते हैं,
ہم اللہ اس میں کیا حکمت ہے اللہ بہتر جانے. 70 صحابہ شہید ہوئے, صحابہ کا مرتبہ بلند ہوئے, صحابہ کو صحابہ کی جو زندگی ہے اتنی دن تک تھی, صحابہ دین کے خاطر شہید ہوئے, کامیاب ہوئے, اللہ تعالیٰ ان کو اونچا مرتبہ عطا فرمایا. یہ ہے. اب نبی کو معلوم تھی یا نہیں تھی, نبی کو کم علمی ثابت کرنے میں تم کو اچھا لگ رہا ہے, اور ہم کہتے ہیں اس کے اندر جو حکمت ہے اللہ بہتر جانے, اللہ کے رسول بہتر جانے. اور ہم کہتے ہیں کہ جو حدیث ہے, ترمذی شریف کی حدیث ہے, بخاری شریف کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا. اتنا معلوم ہے کہ ہاں, نبی عالم الغیب نہیں ہوتے. عالم ہاں الغیب اتنا لفظ ہے کون کہہ رہا ہے؟ وہی کے ذریعے انہیں بتا دیا جاتا ہے. عالم الغیب کون کہہ رہا ہے؟ جیسے کہ حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہما دونوں کے متعلق تم وہ واقعہ اچھا بڑھانے کی کوئی مطلب نہیں. وہ واقعہ نہیں تم نہیں جتنا کہہ رہے ہو ہم ساری واقعہ مان لیتے ہیں. بات یہ ہے اپنی تو بات ترمذی ایک شریف وہی حدیث, بات میں ترمذی شریف کی حدیث ہے کہ فعلمت, میں حدیث کا لفظ ٹو لفظ ترجمہ کر رہا ہوں. فعلمت دیکھا ما فی ابھی تو مجھے بول السماوات رہے تھے وما فی لفظ الارض. ٹو لفظ نہیں مانا جاتا, تو مجھے خود تم بول پھر رہے تھے آگے مغرب پیچھے کی بات. بتاؤ تم اس کا مطلب کیا ہے, تم بتاؤ. تم مغرب لفظ ٹو لفظ مطلب مغرب لفظ بڑھا کے مطلب بتاؤ. ایک منٹ لفظ ٹو رکو لفظ نہیں, تم اپنے مغرب لفظ بڑھا بات کے جب میں گھٹا نے کے اس کا کہا مطلب بتا دو. اب میں نے خود کی جان لیا چلنے جو کچھ گئی ہے, زمین و اس کو آسمان پتا میں چل ہے, گیا, اب ہماری چلے گی نہیں. میں جو تو کچھ زمین و آسمان میں ہے میں نے جان لیا, جو کچھ زمین و آسمان میں ہے میں نے سب کچھ جان لیا. اس کا مطلب بتاؤ بس. وہی میں آپ کو مغرب بات بول رہا تھا, اس اس کا کا لفظی مطلب ہے ترجمہ کہ کرو. نبی یہ بھی نہیں جانتے تھے, تو وہ بھی نہیں بولتے جانتے لفظی تھے, پھر ترجمہ سارا نہیں واقعہ تفسیر بتایا. بلکہ پڑھو. حضرت عمر بتا رہے, تم حضرت عمر کو بھی نہیں مان رہے ہو. حضرت عمر فرماتے ہیں جو کچھ ابتداء خلق سے لے کر آدم علیہ السلام کے بنانے سے لے کر ابتداء خلق, اس سے بھی پہلے جنت جہنم زمین و آسمان سب کچھ بنانے سے لے کر آخری جنتی کے جنت میں جانے تک کا ہر واقعہ بتایا. اس وقت جو واقعہ ہوا نہیں تھا وہ بھی بتایا, لیکن صحابہ نے اللہ کی مصلحت جتنا یاد رکھنا تھا اتنا یاد رکھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مجھے 2 طرح کے علم دیے گئے. ایک علم ہے جو میں سب کو بتاتا ہوں, اور ایک علم وہ دیا گیا جو میں بتاؤں گا تو میری گردن اڑا دیں گے لوگ, میں بتاتا نہیں. تو اس کا مطلب کیا ہوا, علم تو اللہ کے نبی نے دیا ہے ابو ہریرہ کو. اب ابو ہریرہ جو بتا نہیں رہے, بتانے سے منع کیا ہے, اس میں وہ بات بھی ہو جو تم بیان کر رہے ہو, تم جو جس میں اعتراض کر رہے ہو سکتا ہے تمہارا اعتراض کا جواب ابو ہریرہ کے پاس تھا, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا نہیں. بخاری شریف کی حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں مجھے 2 طرح کے علم دیے گئے, ایک میں سب کو بتاتا ہوں, اور ایک علم یہ دیے گئے جس کو میں بتاؤں گا تو گردن اڑا دیں گی. کچھ معرفت اسرار و رموز رہتے ہیں جو نبی کے لیے خاص ہے, سمجھے, اس میں زیادہ کھینچ تان کر کے گمراہ ہوتے ہیں. جب حدیث کے مطابق ہمیں عقیدہ رکھنا ہے, بلا وجہ حدیث کا انکار نہیں کرنا ہے. ہم حدیث کو انکار نہیں کر رہے ہیں, 70 صحابہ شہید ہوئے اس میں انکار نہیں کر رہے ہیں, اس میں تم نبی کی کمی ڈھونڈ رہے ہو, تمہاری کمی ہے, تمہارے عقیدے میں کمی ڈھونڈنے کی بات نہیں ہے. ہے. نبی نے آپ خود تم دوسری افسوس بات, کیا, نبی اب نے تم سنو, خود افسوس کیا کہ یا اللہ یہ شہید ہو گئے. وہ خود افسوس نہیں کرتے ہیں نا, جب ان کو معلوم ہوتا ہے حکمت ہے, حکمت کس کو بولتے اور افسوس کس کو بولتے. اس لیے میں بول رہا ہوں کل تم واقعہ پڑھ کے آؤ, پھر تم واقعہ میں بات نے کرو تم سے آگے. زیادہ بار پڑھا, تم کیا سمجھتے ہو, تم عالم ہو, ایک بات بتاؤ, تم عالم مجھے ہو ایک کام کرو, میں تم؟ طالب نہیں, علم سوال ہوں پوچھ رہا یار, ہوں, میں سوال کا جواب دو. تم عالم ہو, میں طالب علم ہوں. تم عالم نہیں, میں طالب علم ہو یا جاہل ہو کہ نہیں پوچھ, عالم ہو یعنی وہ جو سوال اس کا جواب اتنا ہوتا ہے. ارے میں طالب علم میں ہوں وہ بول تو نہیں رہا پوچھ ہوں. رہا ہوں, میں پوچھ رہا ہوں جتنا سوال اتنا جواب ہونا چاہیے تاکہ بات شارٹ میں کمپلیٹ ہو جائے. تم عالم ہو؟ میں طالب علم ہوں میں یار, تم کتنی بار بول. طالب علم کون سے مدرسہ کا طالب علم, میں یہاں اپنے گجرات میں کون سی جماعت کا سورت میں طالب علم ہو؟ جماعت مطلب جماعت عربی کلاس میں مدرسے کے طالب علم کا درجہ ہوتا ہے, درجہ اولا, درجہ ثانیہ, درجہ ثالثہ درجہ ہوتا ہے. جیسا انگلش اسکول میں کلاس ہوتا ہے اسی کو درجہ کہتے ہیں, درجہ اولا, درجہ ثانیہ, درجہ ثالثہ ہوتا ہے. میں مکتب کا ہاں, طالب تو علم آپ مکتب میں قاعدہ الف با تا سا پڑھ رہے ہو طالب علم, اور تم جو ہے اسرار و رموز ڈھونڈ رہے ہو. بات یہ ہے عالم جو ہوتے ہیں نا, عالم ہوں. مدرسے میں جو حدیث واقعہ تم بیان کر رہے ہو نا, جی مدرسے میں پڑھائے جاتے, سبق دیے جاتے ہیں, تفسیر میں حدیث میں ہر بات آتے ہیں, تب پڑھ کر سند لیتے ہیں, عالم بنتے ہیں. جی اور جی تم پڑھ کر آؤ بار بار جو کہہ رہے ہو
ये सिर्फ हट धर्मी और जिद की वजह से तुम बिला वजह वक्त ज़ाया कर अरे रहे हो। नहीं, तुम्हें बात ये मालूम है, ही नहीं है वाक्य तुम्हें मालूम ही नहीं है, तुम अपनी तरफ से आके जा रहे हो। कौन सा तुम्हें वाक्य मालूम बोल नहीं रहा जो तुमने हूँ बताया अभी? बोलो। 70 उफ़ाज़ किराम जो शहीद हुए थे, तुम ये हाँ, कहना चाहते हो, तुम्हारा ये अच्छा कहना उस है ना। वाक्य, उस जगह का नाम बोलो। एक उस जगह मिनट का नाम रुको, बताओ जो 70 साहबा, एक मुझे मिनट वाकया रुको, मालूम नहीं, तुमको मालूम है, वो जगह मेरी का नाम बात बताओ। सुनो, एक जगह का मिनट नाम रुको, बताओ। एक मिनट रुको, मेरी बात सुनो। तुम मसला अभी जो नहीं, चल तुम रहा है उस उसका जगह का नाम बताओ जो 70 साहबा शहीद हुए थे, 70 हुफ्फाज इकराम साहबा शहीद हुए थे, वो जगह का नाम बोलो। जगह का नाम इसमें क्यों इन्वॉल्व कर रहे हो अभी? तो तो वो हदीस में मसला, नाम लिखा हुआ है। मसले बिला पे वजह बात तुम जो चल रही है ना। वाकया तुम पढ़े नहीं बोल रहे हो। मैं पढ़कर सारा वाकया तफ्तीश करके उसके अंदर हमें नबी की कमी नजर नहीं आए, नबी अरे के कम कमी इल्मी की हमें बात नजर नहीं नहीं आए। है, तुमको वहां मेरी नबी के बात, कम इल्मी नजर आ रहा है, और तुम्हारी कम इल्मी ये है वो 70 साहबा वाकया बार बार बोल रहा है, साहबा का वाकया, लेकिन वो जगह किस जगह पे हुई थी हदीस में नाम है बीर मऊना। बीर मऊना में मेरी वो बात साहबा का सुनो। वाकया हुआ था। जगह का मसला तो नहीं है हदीस अभी। में, हदीस का लफ्ज जहाँ हदीस में जो जो लफ्ज है वो लफ्ज बोलना पड़ेगा, तब तो हदीस मुकम्मल होगी। मेरी बात सुनो। अब तुम हदीस नहीं में नहीं, तुम गा रहे तुम आप ये, वाकया, हम आलिम बने, हम आलिम बने, हम वाकया नहीं पढ़े, तुम जाहिल है, तुम वाकया पढ़कर आए, और वाकया जब पढ़कर आए तुम हदीस में जो वाकया लफ्ज जहाँ जिस जगह पे वाकया हुई थी वो जगह का नाम तुमको पता नहीं, बिला वजह हमें हमको बार बार तुमने जाहिल कहा। ऐसा मत कहा अरे करो, भाई ऐसा नहीं, ऐसा मुझे मत कहा करो। जगह का, अल्लाह एक तुम्हारा मिनट, तुम्हारा तकब्बुर की वजह से ना, तुम्हारा इल्म अल्लाह जितना दिया वो भी छीन लेगा अगर एक मिनट तकब्बुर भाई, करोगे तो। मेरी बात अल्लाह के सुनो। अजाब से डरो, अल्लाह के अरे अजाब से डरो। और सुनो, आखिर बोलो। बिला वजह किसी से नफरत करना, किसी से दुश्मनी, बिला वजह कोई वजह हो तो बताओ। आला हजरत से तुम बिला वजह तुम जो नफरत करते हो, क्या वजह है नफरत करते हो? बोलो। फितना फैला जाए, कौन सा क्या फितना वजह फैलाया? वजह क्या हो गई? ये सब देखो ना, तुम जैसे फितना खड़े हो गए, कितना, कौन सा और फितना कम है फैलाया? क्या? मैं तुमसे अभी जो सवाल कर रहा हूँ तो आला हजरत पे आ गए। नहीं, तुम तो शुरू में अभी आला हजरत के शान में बात गुस्ताखी किया, बात तुमने अभी झूठ क्यों ये, बोला? अभी ये झूठ नहीं बोला, वो तुमने अभी भी बोला बोल एक रहा ही हूँ। मदरसे में देवबंद में पढ़े हैं, कसम खाकर बिल्कुल। बोलो। और तुम बोलो झूठों पर अल्लाह की लानत, और तुम आला हजरत देवबंद में पढ़कर आलिम बने, तुम कसम खाकर बोलो। इस बार चलो मेरी बात बोलो, सुनो, वो चलो उस कसम पर खाकर अपना, बोलो। मैं अभी तो और दूसरा सजा तो नहीं दे सकता, बस सजा अल्लाह देगा तुम्हारे झूठ पर। और इस पर सच्चाई अपने मुझसे बात सुनो। में बहस करते नहीं, तुम, तुम इस पे सच्चाई, उसके। तुम झूठी, एक तो आला अरे हजरत के यार, बारे में तुम जानते मुझे नहीं, सवाल का फितना, जवाब देते नहीं फितना हो, तुम्हारे इधर से देवबंद के उधर उलमा ने। भागते हो, यहाँ से वहाँ भागते हो, मेरे सवाल का जवाब क्यों नहीं दे तुम्हारे रहे हो सवाल, तुम? कौन सा सवाल का जवाब? अरे मेरे 70 हुफाज किराम जो शहीद हुए उस पे बात चल रही है, तुम कहाँ से कहाँ चले गए? तो उसमें क्या तुमको एतराज अरे है? मुँह एतराज ये है मेरा, मैं ये पूछ रहा हूँ कि वो नबी को मालूम था, है ना? आप ये कह रहे हो ना मालूम था, ये भी कह रहे हो हज़रत अबू हुरैरा के इल्म में शायद हो सकता है बात हो, आप ये कहना चाहते हो ना? अब सुनो, अब मालूम था तो मालूम होने के बाद कभी इंसान अफसोस नहीं किया करता। नबी ऐसा क्यों फरमाते हैं, यार अल्लाह ये अब शहीद कैसे हो गए साहबा, 70 साहबा, मालूम होता तो वो भेजते ही नहीं, मतलब अगर मालूम होता तो अफसोस ही नहीं करते, चलो मुझे मालूम ही था, उनको वहां जाना था और शहीद होना था। सही है ना? मैं गौर से सुन रहा हूँ, जब तुम बोलने हाँ। दोगे तब बोलूंगा मैं ऐसे तुम्हारे आप, बारे बीच में बड़बड़ाऊंगा नहीं। नहीं हो गई नहीं तुम्हारी सही, बात? नहीं मालूम नहीं, होने के बाद कोई अफसोस नहीं करता, अब मालूम होने के बाद भेजा, वो सारी चीजों में हिकमत। अगर मालूम होने के बाद अफसोस नहीं करता, लेकिन नबी ने अफसोस किया, क्यों किया? उसके हिकमत अल्लाह के नबी को मालूम है, क्योंकि नबी का नाम हकीम देखो है। ये नबी के तो अंदर हिकमत हिकमत पे है। ले आए, कोई भी हिकमत उसी चीज को तो, कहते हैं जो पोशीदा राज हो, पोशीदा राज को ही हिकमत कहते हैं, उसमें नबी की हिकमत है। अब नहीं हिकमत नहीं, को हर बात हिकमत खुला हुआ होता, अब पोशीदा राज तुम्हारे, कुछ है ही नहीं, हर बात तुम खुल सकते हैं, नहीं तो नहीं उसको नहीं हिकमत नहीं नहीं, कहते। ये तो जिसके अंदर कोई पोशीदा राज ना तुम हो, अपने जिस दिमाग से बोल नबी, रहे हो ये बात, अच्छा नबी के अपने अंदर दिमाग हिकमत से है कि मत नहीं? बोलो, अपने दिमाग से मत बोलो, अपना अपने दिमाग, तुम अपने दिमाग से फेंको बोलो, मत, तुम कुछ नबी भी के अंदर फेंको हिकमत मत, है या नहीं? मालूम नहीं हो तो फेंको मत। नबी के नाम हिकमत वाले हैं या नहीं? नबी के नाम यकीनन नबी के हिकमत नाम वाले हिकमत है, वाले हैं या नहीं? सिफत वाले है, सिफात हिकमत वाले, तो वाले हिकमत है। कहते हैं उसको जो पोशीदा राज हो, जो हर आवाम को जिसके खुलासा पता न हो। नबी के अंदर जो राज है, नबी के अंदर जो पोशीदा राज है, हर इंसान को पता न हो,
اسی کو حکمت کہتے ہیں۔ تم ہر سوال کا اعتراض اگر تمہارے ظاہری تمہاری نگاہوں سے دکھ جائے، ہر سوال کا جواب تم کو ایک دم اوریجنل پتہ ہی ہو، تو اس کو حکمت نہیں کہتے۔ حکمت اسی کو کہتے ہیں جس کے اندر پوشیدہ کوئی راز رموز ہو، جس کو نبی کو ہی پتا ہے، اور نبی خاص حضرات کو بتایا، صحابہ اکرام کو، ان کو پتا ہے، تو اس کو حکمت کہتے ہیں۔ اگر سب کو پتا ہو جائے اس بات کو حکمت نہیں کہتے۔ اس کا مطلب نبی کے اندر کوئی حکمت ہی نہیں، تم یہ مانتے ہو نبی کے پاس کوئی حکمت نہیں تھی، اور ہم کہتے جہاں جہاں نبی کے اسرار ہم کو پتا نہیں ہے وہاں حکمت سمجھ کر ہم خاموش رہتے ہیں، لیکن ہمارے جو حدیث کے الفاظ ہیں اس پر ہمیں یقین ہے، اس پر ہمیں ایمان ہے۔ اچھا چلو ابھی جو ہے نا دو صحیح حدیث ہم نے بتایا، تا قیامت علماء دیوبند اس حدیث کو مان نہیں سکتا، صحیح حدیث کو مان نہیں سکتا، اس کے خلاف عقیدہ رکھے گا۔ حدیث میں ہے فَعَلِمْتُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، میں زمین و آسمان کی ہر چیز کو جان لیا۔ ترمذی شریف کی صحیح حدیث ہے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ابتداء خلق سے لے کر آخری جنتی کے جنت میں جانے تک کا ہر واقعہ، چھوٹا بڑا ہر واقعہ اللہ کے نبی نے بتایا ہے۔ اب جس کو وہ بھی دوسرا اعتراض کا بھی جواب اس میں ہو گیا۔ حضرت عمر فرماتے ہیں جس کو یاد رکھنا تھا یاد رکھا، جس کو بھولنا تھا بھولا۔ مطلب کچھ چیزیں بھولا، آج جو ہم تک نہیں پہنچے ہو سکتے صحابہ بھولا ہے، اور جو شریعت کے احکامات ہیں وہ تو مکمل ہم تک پہنچے، وہ بھولے نہیں، کیونکہ شریعت محفوظ رہنے والی ہے، لیکن کچھ اسرار و رموز ہیں جو ہم کو ضرورت نہیں ہے، وہ چیزیں اللہ تعالیٰ بھلا دیا صحابہ کرام سے، بھولے ہیں۔ اسی حدیث سے ثابت ہو رہا ہے، ورنہ حضرت عمر یہ نہیں فرماتے کہ جتنا بھولنا تھا اتنا بھولا ہے۔ تو حضرت عمر تو کہہ رہے صحابہ کرام، نبی نے ہر چیز بتایا، ہر چیز میں یہ بھی ہے، ہر چیز جہاں بات آئی ہے اس میں تم چن کر تھوڑی چیزیں نکال دے رہے ہو نبی کو کم علم ثابت کرنے کے لیے۔ توبہ استغفر اللہ۔ تمہارے علماء بھی ایسے ہیں، تمہارے علماء ایک تو نبی کے شان میں گستاخی والی کتابیں لکھے، نبی کے علم کو پاگل اور جانور کے علم سے تشبیہ دیا ہے، نماز میں نبی کا خیال بیل اور گدھے کے خیال سے بدتر ہے، ایسی گستاخیاں کتابوں میں لکھے ہیں جس کا کوئی تمہارے پاس جواب نہیں ہوگا، اور تم نبی کے علم کو کم ثابت کر رہے ہو۔ اور اعلیٰ حضرت نے فتنہ نہیں پھیلایا، بلکہ اعلیٰ حضرت نے تمہارے دیوبندیوں کے فتنے کو اجاگر کیا۔ دیوبند نے جو گستاخی کیا اس گستاخی کو اعلیٰ حضرت نے کھل کر سامنے رکھ دیا، جب جا کر دیوبندیوں سے لوگ دور ہوئے اور ہمارے ساتھ جڑ گئے۔ آہستہ آہستہ تم لوگوں نے نماز روزے کے بہانے سے تبلیغ کر کے دیوبندیت پھیلائے، اور جنہوں نے تبلیغ کر کے دیوبندیت پھیلائی ان کو ہی لات مار کے نکال دیا۔ طارق جمیل کو اجتماع میں بیان کرنے نہیں دیا جا رہا ہے۔ طارق جمیل افسوس کر رہا ہے کہ میں 54 سال تبلیغ کر کے جن کو تبلیغ پہ کھڑا کیا وہی لوگ آج مجھے دھکے مار کے مرکز سے نکال دیا۔ طارق جمیل افسوس کر رہا ہے، تم بھی ایک دن افسوس کرو گے، تمہاری اندھا بھکتی کی وجہ سے نا دین بھی برباد ہو گیا، آخرت بھی برباد ہو جائے گا۔ سعد کو مولانا سعد کے اوپر تمہارے شورا والے نے کفر کا فتویٰ لگایا۔ سعد کے دادا پردادا سے دین کا کام، تبلیغ جماعت کا کام کر رہا ہے، اسی سعد کو تمہارے مولویوں نے دھکے مار کے دیوبند سے نکال دیا، دیوبند سے بائیکٹ کر دیا گیا۔ مولانا سعد صاحب کے پاؤں دھو کر پیو، مولانا صاحب کے منہ پیو، گوبر کھاؤ، یہی تمہاری اوقات ہے۔ تم کو دین سمجھ میں نہیں، حدیث کے صاف الفاظ تم کو نہیں ماننا ہے۔ جا سالے خبیث کہیں